बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सभी काज़मी। आप देख रहे हैं फेसबुक और यूट्यूब। नाज़रीन, जबर और फस्तायत के बावजूद तहरीक इंसाफ बड़ा सरप्राइज देने जा रही है। बाजोड़ में नेशनल असम्बली हल्का नंबर 8 में रेहान खान, ज़ेब, शहादत और मरियम नवाज का इसमें क्या किरदार है। खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान में इलेक्शन मुलतवी करवाने की एक बड़ी साजिश, पंजाब इश्तिहारी मुजरिमों के हवाले करने की कोशिश जो चल रही है, इसमें क्या रुकावटें हैं। खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान के लोग पंजाब में इलेक्शन की मुहिम कैसे शुरू करेंगे, और बुशरा बीबी के अरेस्ट के पीछे बड़ी वारदात क्या है। अडयाला जेल को अब इंतहाई सख्त सिक्योरिटी अलर्ट, डीआईजी प्रिजन की तरफ से बड़ा लेटर जारी हो गया। मुराद सईद का बड़ा अहम पैगाम आया और चीफ जस्टिस पेशावर हाई कोर्ट ने इस्तीफा देने की धमकी क्यों दी। साइफर तोशाखाना सजाएं जो है वो मुअत्तल होने की अपीलें तैयार हो चुकी हैं। और नून लीग इस्तेकाम पार्टी के दफ्तर में नामालूम लोगों के चक्कर और फिर ओन चौधरी घंटों चिड़िया घर में क्यों बैठे रहते हैं। इलेक्शन की ड्यूटी देने वाले जो अरकान हैं उनके साथ भी आज बड़ा अहम गुफ्तगू करूंगा इंशाल्लाह। और इलेक्शन वाले दिन पोलिंग स्टेशन पर आप मोबाइल फोन आप नहीं ले जाकर जा सकते, उसकी पाबंदी की वजह क्या है। सबसे पहले पाकिस्तान की कौम तैयार है क्योंकि कलेजा चबाने वाले मैदान में है। कल जनरल रानी ने भरे जलसे में तकरीर करते हुए तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों के साथ, इनके वर्कर्स के साथ, सपोर्टर के साथ वो सलूक जो दहशत गर्दों की जमात के साथ होता है। मैं हैरान हूं, ये कलेजा चबाने वाली इतनी संगदिल जनरल रानी जो मुल्क की वजीर खारजा बनने के ख्वाब देख रही हैं, ये किस तरह इस तरह की बातें कर सकती है। पूरे पाकिस्तान में, लाहौर में खासतौर पर जो आवाज मेरी सुनते हैं, मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा इन्हें वोट ना दीजिएगा। शहजाद आबाद की फारूक की मुहिम चलाएं, एक एक शख्स तक पैगाम पहुंचाएं। ऐसे लोग अगर आ गए तो देखिए, खुद इनका अपने सर्वे कह रहा है कि 58% पाकिस्तानी तहरीक इंसाफ के साथ, यानी 24 करोड़ की आबादी में 12 करोड़ लोगों की दहशत गर्द कह रही है। कौन सा इंतकाम इन्होंने पाकिस्तान से लेना है। गोल मंडी की चंद गलियों पर हुकूमत बना ले, वहां ऐलान कर ले, अपनी रियासत बना ले, कोई कुछ नहीं कहेगा। पाकिस्तान के नौजवानों को माफ कर दे। इस तरह के नौजवान बच्चे आज वो रेहान ज़ेब को देख के यकीन करे उसके बाप को बड़ा दिल उदास हुआ। NA 8 से बाजोड़ का इलेक्शन का उम्मीदवार इमरान खान का वफादार सिपाही, और उन्होंने बजाय मजम्मत करने के ये इल्जाम कि ये तहरीक इंसाफ का नामजद उम्मीदवार भी नहीं। मतलब ये कौम की आज़ादी के लिए अपने खून के नजराने दे रहे हैं। पिछले हफ्ते उसकी वीडियो देखे, उसने क्या कहा, हमें गद्दार कहें, बागी कहें, जो दिल में आता है कहें, लेकिन पाकिस्तान से आप हमें निकाल नहीं सकते, हमारे बाप दादा का मुल्क है। और आज उसका बूढ़ा बाप गिड़गड़ाते हुए, चीखते हुए आसमान की तरफ वक्त के फिरौनों से पूछ रहा है मेरे बेटे को किस गुनाह की सजा दी। और जमहूरियत मांग रहा है, इलेक्शन मांग रहा है, चाहे वो उम्मीदवार है, नहीं है, नामजद है, नहीं है, दोनों सूरतों में जिम्मेदार हुकूमत है। अगर इन्होंने नहीं किया ये, तो फिर उन्होंने रोक के ना भी इस जुर्म में शरीक है। इनके तमाम अहलकार इस वक्त तहरीक इंसाफ के खिलाफ सियासी इंजीनियरिंग में मसरूफ हैं कि जाती उमरा के इन चोरों को किसी तरह वज़ीर आज़म बना दें, चाहे ऐसे ऐसे हीरे इनके माँ बाप से छीन लें। ये इंसाफ का कत्ल तो आपने अडयाला में देखा, ये जज्बात का कत्ल बाजोड़ में देख ले। कल सिब्बी में भी 4 वर्कर शहादतें दे चुके हैं। ये लोग अब नई वारदात कबल इस वक्त बना रहे हैं। खुद अडयाला जेल में सिक्योरिटी सख्त है, हालांकि इनके पास है सब, लेकिन धमकियां कहां दे रहे हैं, सिक्योरिटी थ्रेट अलर्ट। ये असल में इनकी आपको फोकस से हटाने की कोशिश है। ये जो लेटर डीआईजी प्रिजन ने भेजा उसमें बन्नू जेल का जिक्र किया। अब सब जानते हैं कि इमरान खान अडयाला जेल में है, और खान के दौर में सबसे ज्यादा अमन कालादम तंजीमें वो भी जानती है कि खान अमन पसंद है। वो कभी तहरीक इंसाफ के लोगों पर इलेक्शन के मामलात में दखल नहीं देंगे, ना कोई वारदात करेंगे। जो करेंगे ये करेंगे और कर रहे हैं। इसीलिए खुद साख्ता वारदातें बना रहे हैं। अडयाला जेल सिक्योरिटी इनकी जिम्मेदारी है। ये जान के लेटर पहले दे देते हैं हसास इलाके में। और मेरा जाती ख्याल है कि देखिए, इस इलेक्शन में अल्लाह ताला की तरफ से ये बहुत बड़ी तदबीर है कि खान जो है वो जेल में, वरना इस वक्त इमरान खान की जान को सबसे ज्यादा खतरा होता। और हम लोग सारा दिन यही सोचते रहते कि ये जरूर कोई कार्रवाई डालेंगे। तो ये अल्लाह का निज़ाम है, उसने तकरीब में तामीर रखी है, खान को महफूज रखा है, इलेक्शन भी गुजर जाएंगे इंशाल्लाह। यहाँ सबसे खतरनाक मामला ये जो बना रहे हैं खैबर पख्तूनख्वा में और बलोचिस्तान में, इनकी वारदात की वजह असल में मैं आपको बताऊं, 45 नशिस्तें हैं खैबर पख्तूनख्वा की जो गारंटेड है। खैबर पख्तूनख्वा की आवाम एक दफा फिर निशाने पर आएगी, और गयूर पख्तूनों की कुर्बानियों का जो सिलसिला एक अरसे दराज से चल रहा है वो चलता रहेगा। ये खान के वफादार है, दिलेर है, बहादुर है, शहादतें देना जानते हैं, सब्र करना जानते हैं। सिर्फ 7 दिन की मुश्किल, कठिन और दर्दनाक सफर है, उसके बाद इंशाअल्लाह सुबह तलू होनी है। आप पुरअमन रहें, और आपको ये पूरी कोशिश करेंगे, प्रोवोक करेंगी, सब्र का दामन आप हाथ से छोड़ दें, लेकिन आपने अल्लाह पे भरोसा रखना है। और मेरा खैबर पख्तूनख्वा के लोगों को और बलोचिस्तान के लोगों को आपकी मोहब्बतों के पैगामात मिलते हैं। बलोचिस्तान की आवाम के साथ भी दिल इसी तरह धड़कता है। आप लोग 2 सूबे हैं, देखें, ये अगर इलेक्शन मुअत्तल करवा देते हैं तो आप लोग हलफ दें, अहद करें कि आप अपनी इलेक्शन कैंपेन पंजाब में ले आएंगे। आप देखिएगा पंजाब इनसे कैसे आप छीन सकते हैं वोट से। कैंपेन आपका फर्ज है, कानूनी और जमहूरी। मुझे लग रहा है ये लाजमी इलेक्शन मुअत्तल करवा देंगे। केपी और बलोचिस्तान में वारदात डालेंगे। आप सुन लें इसके बयान, नवाज शरीफ के बयान सुने जरा। ताकत जिस तरह ये बेगुनाह लोगों पर इस्तेमाल करते हैं, खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान पहले ही इनसे नफरत करते हैं।
اب پنجاب اور سندھ میں بھی وہ شدید نفرت یہاں پہنچ چکی. یہ زبردستی کے گول منڈی ہے انہوں نے بٹھانے کی کوشش. چند مہینے بھی نکال سکیں گے حکومت میں آپ کو بتا رہا ہوں. ان کی جو صحافی اور ٹاؤٹ انہیں مشورے دے رہے ہیں یہ ملک صرف تباہ برباد ہوگا. ابھی ان کے ٹاؤٹ اور صحافی چڑیا گھر کے چکر لگاتے رہتے ہیں. وہ استحکام پارٹی کا اون چودھری وہ تو وہاں گھنٹوں وہیں بیٹھا رہتا ہے. ماڈل ٹاؤن میں نون لیگ کے دفتر میں, گلبرگ میں استحکام پارٹی کے دفتر میں روزانہ لاہور کی نشستوں پہ, دھاندلی کے منصوبوں پہ رپورٹ بناتے رہتے ہیں. ان کے کمپنی کے نمائندے ان کے ساتھ موجود ہیں. کون کون لوگ ہیں وہاں خود جانتے ہیں ان کو. لوگ تصویریں بنا دیتے ہیں ان کی. ہر روز ایک نیا منصوبہ ان کے حوالے سے آتا ہے, ہر روز ایک نئی واردات. اب تحریک انصاف اس کا توڑ نکالتی ہے. 7 دنوں کے اندر انٹرا پارٹی الیکشن کروا کے جو ڈیجیٹل بھی ہو سکتے ہیں, آن لائن میرا مطلب ہے. رابطہ مہم اس میں بڑا ایپ جو ہے اہم کردار ادا کرے گی. اور دیکھیں انہوں نے دفتر سیل کر دیا, رہنماؤں کو نام ان کو جانے نہیں دے رہے. پتہ جنرل باڈی کا اجلاس تھا, یہ قاضی فائز پوچھتا الیکشن کیوں نہیں کرواتے. انٹرا پارٹی الیکشن میں چیف الیکشن کمشنر گلگت بلتستان اور تمام ممبران انہوں نے پھر بھی تعینات کر دیے. اور رابطہ اہم جو ایپ ہے ان کی اس کے تحت کروائیں گے جو ممبرشپ رکھنے والے لوگ ہیں. اور تمام اعتراضات جو قاضی قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے لگائے وہ دور کر کے عمران خان تحریک انصاف پہ ابھی تو تاحیات قائد اور نامزد جو امیدوار ہیں ان کی جنرل باڈی کی توثیق ہے. عمر ایوب اس میں چیف آرگنائزر ہیں, رؤوف حسن چیف الیکشن کمشنر, اور یہ انشاءاللہ معاملہ حل ہو جائے گا. آپ دیکھیں گے امیدوار کے کہیں نہیں جاتے. خان کے کیسز پر سائفر اور توشہ خانہ دونوں میں پٹیشن تیار ہو چکی ہے. ایک طرف انصاف کا کھلواڑ ہے تو دوسری طرف انصاف کے حصول کی کوشش بھی جاری ہے. ابھی دیکھیں خان کو انہوں نے جو توشہ خانہ کیس میں سزا دی, پہلے اس کے بعد پھر سائفر میں, اب عدت نکاح میں بھی ہو سکتا ہے فیصلہ ایسا ہی آئے. ہو سکتا ہے اس کے بعد دفعہ 144 یا کسی توہین جج یا منشی صاحب کے کسی کیس میں بھی سزا ڈال دے. لیکن آپ لوگ ان کی فکر نہ کریں. توشہ خانہ فوجداری کیس آپ کو یاد ہوگا 5 اگست جج دلاور نے کیا, اڑا دیا اس کو. 30 جنوری اور 31 جنوری کے توشہ خانہ اور سائفر یہ بھی انشاءاللہ عدالت میں دفاع انہوں نے دیا نہیں, ٹرائل انہوں نے فیئر کیا نہیں. تمام وکلاء ججز پر متفق ہیں, یہ تینوں انشاءاللہ اپیلیں ختم ہو جائیں گی. زیادہ سے زیادہ 2 ہفتوں کی بات ہے, اپیلیں پٹیشنز تیار ہیں. اس لیے پاکستان کے لوگ اب ان کیسز کی پرواہ نہیں کرتے کیونکہ خان کے وفاداروں کی کمی نہیں ہے. ابھی دیکھیں بشرا بی بی جس طرح خود جیل جانے کے لیے تیار ہوئی, مطلب جتنی تیز رفتاری سے جیل پہنچے سے انتظار کر رہی ہیں کب پہنچوں جیل. وہ جج بشیر 14 سال کی سزا دے کے وہ تو بھاگ گیا, فیصلہ اس کا آیا نہیں ابھی تک, کوئی وارنٹ جاری ہوئے نہیں, تحریری طور پہ گرفتاری ڈالی نہیں. اب یہ چیز ثابت کرتی ہے, خود پیپلز پارٹی کا وہ رہنما ہے ناصر شاہ, وہ کہہ رہا تھا بشرا بی بی کی تعریف کر رہا تھا, کہتا جس طرح یہ جیل پہنچی میں حیران ہوں, آج تک پاکستان کی تاریخ میں کوئی خود قیدی جیل نہیں جا رہا کہ مجھے جیل میں ڈال دو, میں تیار ہوں. تو انہیں شرم کرنی چاہیے اس پہ, گھریلو خواتین پہ ایسے حملے. ایک ریٹائرڈ جج جو 2 مہینے ریٹائرڈ ہونے والا ہے, اس نے ریکارڈ ایک نیا لگا دیا. 9 جنوری توشہ خانہ میں فرد جرم لگی, 22 کو فیصلہ, 21 دنوں میں 23 گواہ بھی بھگت لی, اور بیرون ملک سے ان پڑھ سیلز مین جو بھارتی کمپنی کا ملازم وہ بھی باہر سے آ کے گواہی دے کے چلا گیا. جج نے بہرحال کوشش کی بار بار کہ کیس نہ سنیں, لیکن نامعلوم نہیں مانے. اب یہاں پر آپ جانتے ہیں کہ بشرا بی بی جیل میں اگر جائیں گی تو تحریک انصاف کو ہمدردی کا ووٹ ملے گا. اسی لیے زبردستی متبادل جگہ جو جیل انتظامیہ پنجاب یا وفاق کو سب جیل کی درخواست ڈال رہی ہے, بنی گالہ میں, زمان پارک میں, یا کوئی اپنا سرکاری ریسٹ ہاؤس بنا لے جس طرح, تاکہ مریم نواز کو یہ بیانیہ مل جائے کہ دیکھیں جی بشرا بی بی کو سہولتیں مل رہی ہیں وہاں. حالانکہ سابق وزیر اعظم عمران خان کے ساتھ جو انہوں نے کیا وہ آپ کے سامنے. بشرا بی بی کبھی یہ تسلیم نہیں, جب تک قیدی خود درخواست نہ دے, اس کی طرف سے درخواست نہیں, یہ سب جیل نہیں بنا سکتے. لیکن یہ واردات کریں گے. جو کچھ بھی کر رہے ہیں اس وقت یقین کریں اس کا سارا سیاسی فائدہ تحریک انصاف کو ہو رہا ہے. آج خود حامد میر جیسا بندہ دعویٰ کر رہا ہے کہ تحریک انصاف کا ورکر کارکن مایوس نہیں بلکہ پہلے سے زیادہ چارج ہو گیا ہے, اور یہ پاکستان کی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا. عوام اس طرح الیکشن کا انتظار کریں جس طرح عید کا انتظار ہے. یہ سزائیں جو ہیں عمران خان کے ووٹر اور سپورٹر کو دکھانے کے لیے وہ نہ نکلیں, یہ الٹا بیک فائر کر گئی یہ بھی. اور آپ میری بات لکھ کے رکھیں کہ انشاءاللہ اس دفعہ اس الیکشن میں تمام ریکارڈ ٹوٹنے جا رہے ہیں. جتنی مرضی گرفتاریاں کریں, شہادتیں کریں, اغوا کریں. انہوں نے اب جس طرح ڈسکا میں این 73 میں علی اسجد ملی کو اٹھا لیا, انتخابی مہم چلا رہا تھا. پی پی 196 میں نعیم ابراہیم کو, وہ بیچارہ دسمبر میں بھی آیا تھا باہر سے, کرپشن میں پہلے بری ہوا, پھر دوسرے کیس میں گرفتار ہوا, پھر ایم پی او لگا گرفتار ہوا, آج پھر انہوں نے انتخابی مہم میں گرفتار. تو یہ آپ کو بتانا چاہتے ہیں کہ کنفرم جہاں جہاں جیت ہے وہاں یہ لوگوں کو اٹھانا چاہتے ہیں, لیکن عوام کہتی ہے جو مرضی ہو ووٹ تو ہم تحریک انصاف کو ہی دیں گے. ابھی این اے 103 فیصلہ آباد میں وہ میاں علی سرفراز وہ شٹل کاک کے نشان پہ لڑ رہا ہے, وہاں پر آزاد امیدوار جو ہیں ان کے حق میں بیٹھتے جا رہے ہیں. ابھی وہ خاتون بیٹھی ہیں تو وہ ان کا حلقہ مزید مضبوط ہو گیا. یہ جو لوگوں کو پیسے دے کے جلسوں میں لا رہے ہیں یا ووٹ بیچنے کی کوشش کر رہے ہیں, دیکھیں ان لوگوں سے میں لازمی میرا پیغام اللہ کرے پہنچ جائے. جیسے علیم خان آپ کو 5,000 روپے دیتا ہے نا,
تو دیکھیں یہ الیکشن آتے ہیں 5 سال بعد، ایک سال میں ہوتے ہیں 365 دن، یعنی 1825 دن 5 سالوں میں، آپ اسے 5000 پہ تقسیم کریں تو یہ 36 پیسے بنتے ہیں ٹوٹل.